Bismillahirrahmanirrahim. Class 9th Physics, chapter number 7, Properties of a Matter. Then topic the liquid pressure. Liquid pressure. Liquid to se toll page है चदा state ता दिशा a matter और pressure तश्ती है force per unit area दा चदा state of matter और pressure तश्ती है force per unit of area उस liquid चिकला पीवा object बंदे pressure exert की बेबदी तमुड़ा से liquid pressure सर यो कंटेनर दा डी कंटेनर के 10 से उबदी तशा दीपके उबा उबो हाइट चिदा आगा तशदा एच ता द कंटेनर चिदा एदे बेसमेंट चिदा आतशदा ए दा तशदा ए कंटेनर बेसमेंट ए दा और पुदे की चिकुमा लिक्विड दिया वो हाइट तशदा एच था यदा से हाँ यार द लिक्विड चलोन दी कुम दी ए दो बेसमेंट से दागा तशदा ए दा उस पुदे की मुर्सरा कचेरी ऑब्जेक्ट मुर्दा से फॉर एग्जांपल शेषवाल चेसरेंगे ऑब्जेक्ट खत तक शिर दे तो मर्जी दो दी ऑब्जेक्ट पंदे बो द लिक्विड चिदिया बतशा पर लगई फोर्स पर लगई ए द पो एरिया बंदे ब्या द फोर्स चेकला द पो एरिया बंदे वलगिडी दे दा बतशक एक्सर्ट कवी प्रेशर अगे त मुड से लिक्विड प्रेशर लगे तसरंगे ओ बहुत अवदर रेता ओ पोजन मन पोजन रुचवा औ ब लिक्विड या पुतो मन तशा लगई प्रेशर पेदे से लिक्विड प्रेशर नुमड वसव लिखो फोर्स पर यूनिट एरिया चागा लिक्विड पे ऑब्जेक्ट बंदे वलगई फोर्स पर यूनिट एरिया ए चावला ए लिक्विड खोपोचा बंदे ऑब्जेक्ट बंदे बेदी तमुड़ से liquid pressure the pressure exerted by liquid on any object is called liquid pressure उस liquid pressure formula चकला मुड़ा डिराइव को density चा बरोबर दो mass per unit volume the v दाले जरा का m is equal to rho v दाश वाली इक्वेशन नंबर फर्स्ट वॉल्यूम चिदा आयच्या बरोबर द एरिया क्रॉस हाइट द एरिया दो द हाइट ता देना दशा जोड़शाल वॉल्यूम द इक्वेशन नंबर सेकंड द सेकंड जाके पोट का फर्स्ट के पोट सेकंड ए ना फर्स्ट सर्व सरुषी m is equal to rho a h ठीक छोला m is equal to rho a h दे दबो इक्वेशन नंबर थर्ड ओसो सरा प्रेशर चिदाच्या बरोबर दा ए फोर्स पर यूनिट एरिया चूंकि दल तक दमजका जोन तरफ तक केंच कवी नो फोर्स चिदा बचा बरोबर मुडो उगलू द एम जी दल दे पट का बदल शी एम जी अलोन दे बदल शी ए द एम तो दल तक रो बसाल दे तो इक्वेशन नंबर 4 ए 4 3 इक्वेशन चिदा उस चा के पट का 4 के पट इक्वेशन नंबर 3 in 4 तो रबुर्शी P is equal to M को जो बदशा ऊंचा है रो ए एच जी डिवाइड बाय ए ते बदशा शी कैंसल शी P is equal to के रो जी एच उसे दे मकसद सदा P is equal to के रो जी एच ए दे मतलब दादा चे प्रेशर चे दा ए लिक्विड वाला आप डेंसिटी डिपेंड गई आगा पो ग्रेविटी डिपेंड गई आगा पो हाइट मतलब पो डेप्थ पे डिपेंड गई चाहे डिपेंड गई डेप्थ खबर होने पे जो प्रेशर पो दो को द्रोश है इन बंदे डिपेंड गई उस सरंगे पो कई जो सी हो तो शायद फर्स्ट करे तो सर दा यो ड्रम दा दी ड्रम के मो 3 होल्स कड़ी ठीक छोला द्रे होल्स दी पके दा उबदी दलोंदे एदी होल वाला हाइट था h1 एदी होल हाइट था h2 एदी होल हाइट था h3 उस दी बंदे चिकू में उबदी और चूंकि डेप्थ ज्योत था दल तक बदे उबो स्पीड तो सही ज्योत
ایدی سپیډ به شوی کام ایدی سپیډ به نور هات شوی کام دا به دونه فاصله کما د لړ زیوتا دا به نور هات شکا ور گئی زیوت او صبرونه پوښلو سمرا چې د اوبو ډیپث زیوت وی ډیپ دا په دې کې موږ استعمالو بیسیکلی دلته کې د کوم فلوید وزي د ته موږ افلکس یو سوتیو افلکس د دې پر موږ وته تیورم استعمالو په فرست ایئر کې ټوریشلی تیورم متي د سپیډ اف افلکس وی چې دو برابر دو a2gh کبه دغه فلوید تا سپیډ کسه په دې فرموله باندې راستای شي خو سمپل خبره دو او بچ سمره جوړی وی امر به پریشر ته ایگزرټ کوي زیوت او بوچه د اپوسا سرفیس نا هایټ مطلب ډیپث زیوت ته زیوت پی ډیپث او بچ دی هغه ډینسټی زیوت ای 1000 kg پر میټر کیوب د ډینسټی دو نو دا درې هغه فیکٹر دی چې په دې باندې دی لیکوډ پریشر چې دا هغه ډیپند کوي ٹھیک تا